दो तरह से चीजें देखने में छोटी नजर आती हैं, एक दूर से और दूसरा गरूर से। इंसान का दिल और नजर काबू में ना हो तो वसवसे पैदा होते हैं। अच्छे लोगों की संगत में रहा करो, सुनार का कचरा भी बादाम से महंगा होता है। अर्श वाले से राब्ता मजबूत हो तो फर्श वाले आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वक्त तो इंसान की शक्ल तक बदल देता है, रिश्तों का बदल जाना कोई बड़ी बात नहीं। सूरा यासीन तमाम ख्वाहिशों को पूरा करती है, सूरा रहमान चेहरे पर नूर लाती है, सूरा वाकिया रिज़्क में कशादगी लाती है। जिन लोगों की तन्हाइयां पाक होती हैं, उनकी दुआएं कभी रद्द नहीं होती। जिस घर की ख़वातीन में से किसी का नाम फातिमा हो, उस घर में गरीबी दाखिल नहीं होती। सुबह का आगाज सदके से किया करो, क्योंकि मुसीबत सदके से आगे कदम नहीं बढ़ाती। अल्लाह ताला सदके की वजह से 70 बीमारियों को दूर फरमाता है। अगर किसी शख्स को खुद में कोई ऐब नजर ना आए तो समझ लें उसकी जहालत अपनी इंतहा से भी आगे निकल चुकी है। मुआशरे में अच्छी और मयारी तालीम महंगे दामों बेची जाए, वहां कौम की फिक्र करने वालों की बजाय जरिया माश की फिक्र करने वाले ही पैदा होते हैं। जब तुम दुनिया की मुफलसी से तंग आ जाओ और रिज़्क का कोई रास्ता ना निकले तो सदका देकर अल्लाह से तिजारत कर लो। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, मेरे लिए अल्लाह ही काफी है। किसी के मुंह पर उसकी बेइज्जती करना उसे कत्ल करने के बराबर है। जो अपनी जवानी में सीखने को नजरअंदाज करता है, वो अपने माजी को खो देता है और मुस्तकबिल के लिए मर जाता है। एक वफादार दोस्त 1000 रिश्तेदारों से बेहतर होता है। अपने पुराने गमों पर ताजा आंसू कभी जाया ना करें। हमेशा सच बोलो ताकि तुम्हें कसम खाने की जरूरत ना पड़े। जुबान से निकले हुए अल्फाज जिस्म को नहीं बल्कि रूह को जख्मी करते हैं। इंसान की तमाम परेशानियां 2 बातों की वजह से हैं, तकदीर से ज्यादा चाहना और वक्त से पहले चाहना। वो इंसान हमेशा गम में मुब्तला रहता है जो अपनी जरूरतें बढ़ा लेता है। जो जरा सी बात पर दोस्त ना रहे, समझ लेना वो कभी दोस्त था ही नहीं। जो दिल दूसरों की तकलीफ देखकर बेचैन हो जाए तो जान लो उस दिल में अल्लाह रहता है। शक को अपने ऊपर गालिब न आने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई भी हमदर्द नहीं मिलेगा। बुराई को खुद में और अच्छाई को दूसरों में तलाश करो। जब इंसान का पेट भर जाता है तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो अमीर है या गरीब। जवानी अमीर और गरीब होने का बेहतरीन वक्त होता है। हर बदसूरत चीज को अंधेरे में छोड़ना अक्लमंद आदमी की निशानी है। हक बात की पहली निशानी ये है कि उसकी हमेशा मुखालफत होती है। जिसकी कोई मुखालफत नहीं वो हक बात नहीं। जिस जुबान से झूठ निकलना बंद हो जाए, उस जुबान से निकली हुई हर दुआ कबूल होती है। हराम की कमाई ज्यादा देर तक नहीं चलती।
جو آپ پر اعتماد کرتا ہوگا وہ آپ سے کبھی بھی وضاحت نہیں مانگے گا۔ اس چیز کو تکلیف دے کبھی نہ سمجھیں جو آپ کے حق میں بہتر ہو۔ رزق کے پیچھے اپنا ایمان خراب مت کرو، کیونکہ رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو موت۔ جب تمہاری مشکلات حد سے بڑھنے لگیں تو سمجھ جاؤ اللہ تمہیں بلند مقام دینے والا ہے۔ جتنی زیادہ کوشش کرو گے اتنی ہی زیادہ خوشحالی ملے گی۔ کسی درخت کو اس کے پھل سے جج کرو، اس کے پتوں سے نہیں۔ حق بات نہ کہنا غلامی ہے۔ مصیبت ان لوگوں پر زیادہ آتی ہے جو لگاتار بولتے رہتے ہیں۔ اللہ جب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو اسے ایسی چیزوں کی طلب میں لگا دیتا ہے جو اس کی قسمت میں نہیں ہوتی۔ حد سے زیادہ غصہ خوف کا سبب بنتا ہے اور ضرورت سے زیادہ شفقت احترام کو ختم کر دیتی ہے۔ ہزاروں لوگوں میں سے ایک کو عزیز رکھو جو تمہاری غیر موجودگی میں بھی تمہاری عزت پر کوئی داغ برداشت نہ کرے۔ اس شخص کو کبھی دوست مت بناؤ جو کسی محفل میں آپ کو شرمندہ کرے، چاہے وہ مذاق میں ہی کیوں نہ ہو۔ جہاں آپ کی عزت نہ ہو وہاں مت جاؤ، چاہے وہاں کھانا آپ کو سونے کی پلیٹ اور چاندی کے چمچ میں ہی کیوں نہ دیا جائے۔ انسان زندگی میں مایوس ہو تو کامیابی بھی ناکامی نظر آتی ہے۔ اس گھر میں برکت اور خوشیاں کبھی نہیں آ سکتی جس گھر کی عورتوں کی آواز گھر سے باہر جاتی ہو۔ مومن کے لیے ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن وہ کوئی گناہ نہ کرے۔ اگر آپ کی رات اچھی گزر جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے پاس سب کچھ ہے۔ جس انسان کے اندر یہ 3 عادتیں ہوں وہ ضرور بے عزت اور ذلیل ہو جاتا ہے۔ فضول خرچی کرنے والا، جھوٹ بولنے والا اور غصہ کرنے والا۔ وہ انسان ہمیشہ غم میں مبتلا رہتا ہے جو اپنی ضرورتیں بڑھا لیتا ہے۔ جب اللہ کسی بندے کو نیک بنانا چاہتا ہے تو اسے 3 چیزوں کا عادی بنا دیتا ہے۔ نمبر 1 کم بولنے، نمبر 2 کم کھانے اور نمبر 3 کم سونے کا الہام کر دیتا ہے۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری کوئی بھی دعا رد نہ ہو تو اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کیا کرو۔ آدمی کی حفاظت اس کی موت کیا کرتی ہے۔ جب آنکھیں نفس کی پسندیدہ چیزیں دیکھنے لگیں تو دل انجام سے اندھا ہو جاتا ہے۔ کوئی ادھوری نہ رہے دعا کسی کی، سب کے لیے ایسا مبارک رمضان ہو۔